बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो हमारे दिल की धड़कन, हमारे सरदार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम और उनके अहल व अयाल पर। दोस्तों, बैनुल-अक़वामी टमाटर मार्केट इस्लामाबाद में खुश आमदीद। और इस वीडियो में हमेशा की तरह आज भी यही शेयर करेंगे कि कल के लिए यानी 5 जनवरी 2025 के लिए बैनुल-अक़वामी टमाटर मार्केट इस्लामाबाद में नीलामियाँ मुकम्मल हो चुकी है। रेट क्या चले हैं, कहाँ से आए थे टमाटर, कितने ट्रेली ईरान थे, कितनी गाड़ियाँ थी हमारे सिंध की माशाल्लाह, और कितने टमाटर कैसे कैसे बिके हैं हमारे पड़ांग गार के ये अनार जैसे टमाटर। तो आइए बिस्मिल्लाह करते हैं। ये मफाद आमा पर बनी हुई वीडियो है जिसका मतलब ये है कि हमारे किसान भाइयों को पूरे पाकिस्तान में हमारी आवाज़ पहुंच सके। अगर वो इस्लामाबाद सब्ज़ी मंडी की तरफ आना चाहे तो आ जाए, नहीं तो किसी और मंडी का रुख करे। बहरहाल मफाद आमा के लिए बनाई गई है ताकि उनको ये फ़ायदा पहुंचे। इसके अलावा गाहक हज़रात भी काफ़ी ज़्यादा है जो चाहते हैं उन तक रेट पहुंचे होल सेल के। तो एक ज़रूरी बात ये सुन लीजिए, ये सारे के सारे रेट होल सेल की नीलामी के हैं। इस रेट पर आपको एक जाली या एक पेटी नहीं मिल सकती। ये पूरी लाट आपको रात को खरीदने पड़ते हैं। ये देख ले, ये पूरा लाट है। ये जो जालियों का लाट, ये पूरा का पूरा 150 का लाट है। इसी तरह ईरान की भी पूरी लाट है। अगर आपको किलो चाहिए या 5 किलो चाहिए या 1 या 2 पेटी या जाली चाहिए, उसके लिए आपको सुबह बैनुल-अक़वामी मंडी की सैर करनी पड़ेगी। वो आपको सुबह मिलेंगी। दूसरी जो ख़ास बात है वो ये है, अगर आप रात को इंटरनेशनल मंडी में नीलामी में सौदा ख़रीदते हैं, टमाटर या कोई भी सब्ज़ी या फ्रूट, उसके साथ आपको मंडी के चार्जेस देने पड़ते हैं, जिसको मंडी की ज़ुबान में कमीशन बोलते हैं, जो कि पाकिस्तान भर की तमाम मंडियों की रूल है। तो चले बिस्मिल्लाह करते वक्त ज़ाया किए बगैर आप दोस्तों से एक खुसूसी दरख्वास्त कर रहा हूँ, रोज़ाना करते हैं आज भी, कि वीडियो को लाज़िमन शेयर कीजिए। रात को 12-1 बजे आपके लिए वीडियो बनाई जाती है शदीद सर्दी में, तो फिर इतना हमारी मेहनत की कदर कीजिए कि वीडियो को अपने टाइम लाइन पर कम से कम अपने अकाउंट से, अपने जो आपने फेसबुक के पेजेस जो आपने ज्वाइन की है ग्रुप्स, उन सब में शेयर कीजिए। और अगर आप पहली बार हमें देख रहे हैं तो हमें फॉलो और सब्सक्राइब कीजिए। चले बिस्मिल्लाह करते हैं वक्त ज़ाया किए बगैर। बैनुल-अक़वामी टमाटर मार्केट इस्लामाबाद में ईरान के तकरीबन लगभग 10 ट्रेलर टमाटर थे, 10 ट्रेलर। इसके अलावा सिंध से आने वाली मुख्तलिफ इलाकों के टमाटर यानी डेरा मुराद जमाली की, ठट्टा बदीन, ठंडो लायर वगैरह के तकरीबन 28 गाड़ियाँ थी पीटीओ वाली। भाई ज़्यादातर दोस्त मुझे कह रहे हैं आप इंटरनेशनल क्यों बोलते हैं, तो ये इंटरनेशनल ही है। जहाँ कई मुल्क की चीज़ें बिकती हो ना, वो इंटरनेशनल बन जाती है। यहाँ अफगानिस्तान, ईरान, इसके साथ साथ कितनी बार इंडिया से इतने ज़्यादा टमाटर आए। इसके अलावा भी टमाटर आ जाते हैं, चाइना के टमाटर भी आ गए हैं कई बार। तो वही ये तो पर इंटरनेशनल हो ही गई ना। अब ये नहीं है कि कहीं और इलाके से आकर यहाँ पहुँच जाती है, नहीं भाई डायरेक्ट आ जाती है। तो चले सूरत हाल सबसे पहले आपके साथ ईरान की शेयर करेंगे। ईरान जो है ये 2 किस्म के टमाटर आ रहे हैं। एक 10 किलो वाली, उस 10 किलो वाली जाली में भी अच्छे और कमज़ोर आते हैं। ये 10 किलो की जाली है, ये देख ले, ये और तरह है और इनमें ये और तरह है। इसके अलावा इनमें एक 14 किलो की जाली आती है। उन 14 किलो की जाली में भी एक इस तरह आते हैं यानी बिल्कुल खूबसूरत, कुछ इस तरह आते हैं यानी कमज़ोर। दोनों के रेट आपको बताते चले तो छोटी जाली में यानी 10 किलो वाली जाली में कमज़ोर बिक रहे थे 1200, 1250, 13, पौने 13, ये कमज़ोर का हाल। इनमें अच्छे टमाटर बिक रहे थे 13, 13.5 से लेकर 14, 15, 1550 रुपए तक, ये छोटी जाली। अब आते हैं बड़ी जाली की तरफ। ये देख ले, बिल्कुल अनार, बिल्कुल खूबसूरत। जब ईरान नए आ रहे थे ना, मुद्दत तो आ रहा था, पर ऐसे टमाटर पहली बार 2025 में मंजर-ए-आम पर आ गई। जब भी ईरान टमाटर बेचता, तफ्तान के बॉर्डर से पाकिस्तान में एंटर होते इस्लामाबाद जब पहुंचता ना, तो मट्टी और गन से भरा हुआ टमाटर होता था और कमज़ोर होता, दूसरे दिन ख़राब। ईरान वालों ने सोचा कि यार ये तो हमें बार बार नुकसान हो रहा है, क्यों ना हम ऐसे टमाटर भेजें जो इस्लामाबाद या कराची या लाहौर तक पहुँचते तब भी बहुत खूबसूरत रहे। तो इसीलिए अब टमाटर उनके नहायत खूबसूरत और साफ़ सुथरे आते हैं। अब ये वाली जाली भी बड़ी जालियों में है। तो ये जो 14 किलो की टॉप क्लास की जाली है ना, ये वाली अलग भी, जबकि ये वाली अलग बिकी है। इनके रेट चले हैं बड़ी जाली में कमज़ोर 16, 16.5 और 1700 रुपये, जबकि ये VIP माशाल्लाह ये महंगी बिकी है 2100, 2150, 2200 और कुछ इक्का दुक्का कोई मज़दा 2300 रुपये का भी गया है। बहरहाल 21-2200 ये बड़ी जाली के रेट थे। टमाटर माशाल्लाह कोई डाउट नहीं कि नहायत खूबसूरत और प्यारे टमाटर है, लाल बहुत ज़्यादा है। बहरहाल हमारे पाकिस्तानी टमाटरों का मुकाबला तो नहीं कर सकते ना। अब आते हैं बदीन यानी
سندھ کی طرف ٹھٹا اور بدین کے ٹماٹر، اس کے ساتھ کئی اور علاقے ہیں جہاں سے ٹماٹر آ رہے ہیں سندھ کے. یہ جو بدین یا اور مکس علاقے ہیں ان کے وزن ہے تقریباً 13 کلو یا زیادہ سے زیادہ 14 کلو یا کچھ اوپر کلو 100 وغیرہ، لیکن ٹھٹا کا وزن تقریباً کوئی لگ بھگ 16-17 کلو کے قریب ماشاءاللہ ریٹ چلے ہیں آج 1650 سے لے کر 2100 روپے تک، یعنی 16.5 17 18 19 20 21 اور بالکل وی آئی پی چند اکا دکے مار کے 2200 روپے تک بھی گئے ہیں. بہرحال 16 16.5 یہ بدین ٹھٹا اور باقی علاقوں کی میکسیمم منیمم ریٹ ہے، کیونکہ ان کے وزن ایک جیسے ہے. ٹھٹا تو مختلف ہے، البتہ جو ہمارے ڈیرہ مراد جمالی ہے وہ بالکل ان سے مختلف ہے. یہ مختلف لاٹ آتے ہیں، مختلف مارکے آتے ہیں، مختلف پرم، جن میں کچھ نارمل ہوتے ہیں، کچھ خاص اور کچھ بہت خاص. تو یہ تقریباً 1700 سے لے کر 18 19 20 21 اور 2200 روپے تک ان کے ریٹ لگے ہیں. ڈیرہ مراد جمالی یہ جیکب آباد کے نام سے موسوم ٹماٹر ہے، لیکن یہ ہوتے ہیں ڈیرہ مراد جمالی کے. ماشاءاللہ یہ دیکھ لیں بھائی، یہ بھی صحیح انار ہے. ان میں خاصیت کیا ہے؟ یہ سخت ہے بھائی، یہ لال ہے لیکن یہ کئی دنوں تک رہنے والے پائیدار ہے. اس کے مقابلے میں ایرانی ٹماٹر زیادہ پائیدار نہیں ہے. ٹماٹر اچھے ہیں، مارکیٹ کور کر دیا ہے، اور ہاں ہمارے پاکستانی ٹماٹر کٹے ہیں. پھر ان میں پڑانگ غار کے ٹماٹر سب سے ٹاپ پر چلنے والے ہیں، وہ زیادہ کٹے اور بہترین ہے. بہرحال یہ آپ دیکھ لیں ماشاءاللہ. تو یہ عام بکے ہے آج. یہ ایک گاڑی میں لگ بھگ کوئی 1800 کے قریب نگ آتے ہیں اور 50 سے 60 تک ان میں لاٹ آتے ہیں. یہ 3 لاٹ الگ الگ لگے ہیں، اسی لیے یہ بالکل الگ الگ ریٹوں کی اسی طرح بکتے ہیں. یعنی کہ اگر ہم عام حساب کریں تو 1000 روپے سے بلکہ 900 روپے سے لے کر 1000 11 12 ایسے تو عام چل رہے تھے. 1000 11 یعنی یہ 1000 100 کی نہیں، 900 950 پونے 1000 1000 1100، کچھ اچھے لاٹ 1200، کچھ اچھے 1300 14 15 کی بھی اکا دکا گئے ہیں. بہرحال 11 12 12.5 کچھ 13 ایک جیسے تھے. اگر ان کی اوسط نکالی جائے تو پھر کبھی ایک جیسا تو نہیں آ سکتا نا. یہ 10 کلو کی پیٹی ہے دوستو. اس کے علاوہ کراچی کے ٹماٹر تھے جو کہ ٹوٹے باردانے میں آتے ہیں اور ان کے ریٹ بھی مختلف ہے. ہر لاٹ ایک دوسرے سے مختلف بکتا ہے. 17 18 18.5 19 19.5 2000 اور 2100 اور اکا دکا لاٹ کہیں نہ کہیں اس سے بھی اوپر گیا ہے. بہرحال تقریباً 17 اور 18 19 2000 یہ کچھ عام چل رہے تھے کراچی کے ٹماٹروں کے ریٹ. ماشاءاللہ یہاں دوستو دیکھ لیجیے ایرانی ٹماٹر، حد ہے یار. اب یہ گول بھی نہیں ہے، یہ دیکھ لیں، یہ بالکل پاکستانی ٹماٹروں کے شکل صورت سے ٹکرا رہے ہیں. اور سخت بھی ہے بھائی ماشاءاللہ. یہ 10 کلو والی جالی ہے اور نہایت خوبصورت ٹماٹر ہے. کیا بات ہے بھائی، لمبے ٹماٹر. ٹھیک ہے، وہ جو دوسرے گول ہیں نا وہ تھوڑے سے نرم ہوتے ہیں، لیکن یہ تو ماشاءاللہ زبردست ہے. یہ میں نے پہلی بار دیکھے بھائی. اب آتے ہیں ہمارے خیبر پختونخوا کے علاقے پڑانگ گھر کے ٹماٹر، اور یہ چارسدہ سے کچھ فاصلے پر ہے، تنگی کے ساتھ 10-12 کلومیٹر. لیکن یہ تحصیل، یہ ممند کا علاقہ ہے، ان کے ساتھ ان کا تحصیل ہے. یہ آپ ٹماٹر ان کے دیکھ لیجئے تو ماشاءاللہ آج بھی بالکل جوان ہے اور آج بھی سب سے زیادہ مہنگے یہی بکے ہیں. وجہ ان کا کیا ہے؟ مین وجہ بتاتا چلوں. لوگ بے پناہ ایمانداری کے ساتھ ان کی برائی کرتے ہیں. یہ دیکھ لے بھائی، نیچے تک اتنے خوبصورت ٹماٹر ہے، وزن بھی زبردست ڈالتے ہیں. چھوٹی جالی اور بڑی جالی میں آ رہے ہیں. تو ٹماٹر آپ دیکھ لیجئے، اب تو ماشاءاللہ لال بھی ہو گئی. اب مسئلہ یہ ہے کہ ان کے گھروں کے ٹماٹر بھی، یعنی گرا کرتے ہیں ٹماٹر سٹاک جس کو ہم بولتے ذخیرہ، وہ بھی اتنے چمکدار ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس دفعہ پڑانگ غار کے ٹماٹروں کو نہایت خوبصورتی عطا کی ہے. چھوٹی جالی بڑی جالی، تو چھوٹی جالی کا مجھے آج ریٹ معلوم نہ ہو سکا، بڑی جالی کا آپ کے ساتھ شیئر کریں تو تقریباً لگ بھگ 2000 سے لے کر 2400-2500 عام چل رہا تھا. اچھے ٹماٹر 2900 2800، کچھ بہترین لاٹ 3000 روپے تک بھی گئے ہیں. اور چھوٹی جالی جو ہے وہ 14 کلو 14.5 کلو وزن کے ساتھ وہ بھی اس کے ریٹ سے ٹکراتی رہتی ہے، کبھی 150 نیچے، کبھی 150 200 اوپر. بہرحال ان کے عام ریٹ 2000 سے لے کر 2400-2500 تک تو چل رہے تھے. لیکن اچھے ٹماٹر 2900 2800 اور کچھ بہترین ٹماٹر 3000 روپے تک گئے ہیں. ان کا وزن ہے 16-17 کلو وچ جالی، یعنی تقریباً یہی 16 یا 15.5 کلو کے قریب ان میں صافی ٹماٹر ہو سکتے ہیں. یہ صورتحال ہو گئی ہمارے خیبر پختونخوا کے بالکل وی آئی پی اور ٹاپ کلاس کے سخت ٹماٹر، یعنی کئی دنوں تک باقاعدہ کئی دنوں تک رہنے والے پائیدار ٹماٹر پڑانگ غر کے.
یہ صورتحال ہے بھائی. نہایت محترم دوستو، یہ کچھ معلومات آج بین الاقوامی ٹماٹر مارکیٹ اسلام آباد کی تھی. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.